सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअल्लमक मा लम तकुन तअलम व कान फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल आमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। तमाम हज़रात अपने ज़ौक़ के मुताबिक दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, सूरतुन निसा की एक आयत करीमा आपके सामने तिलावत करने का शर्फ़ हासिल किया है। इसका तर्जुमा यह है कि ए महबूब, और तुम्हें सिखा दिया जो कुछ तुम न जानते थे, और अल्लाह ताला का तुम पर बड़ा फ़ज़ल है। कुरान करीम की ये आयत भी आपके सामने पेश करता हूँ जिससे हुजूर का इल्म गैब साबित होता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, वमा कान अल्लाहु लियुत्लिअकुम अलल गैबि वलाकिन्नल्लाह यज्तबी मिर रुसुलिही मन यशा। और अल्लाह की शान ये नहीं कि ए आम लोगों तुम्हें गैब का इल्म दे दे, हाँ अल्लाह चुन लेता है अपने रसूलों से जिसे वो चाहता है। आलिमुल गैबि फला युज़हिरु अला गैबिही अहदन इल्ला मन इर्तदा मिर रसूली। गैब का जानने वाला तो अपने गैब पर किसी को मुसलत नहीं करता सिवाय अपने पसंदीदा रसूलों के। हज़रात मोहतरम, पहली आयत भी ऐलान कर रही है रसूलों की जमात जो मुज्तबा है, यानी तमाम इंसानों में सबसे चुन लिया गया है, उनको अल्लाह ताला गैब का इल्म अता फरमा देता है। और दूसरी आयत भी ऐलान कर रही है कि रसूलों की जमात को अल्लाह ताला गैब का इल्म अता फरमाता है। रहमत आलम तो अल्लाह ताला के पसंदीदा रसूल हैं, यानी रहमतुल लिल आलमीन, यानी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के पसंदीदा रसूल हैं, मुज्तबा भी हैं, मुर्तज़ा भी हैं। अल्लाह ताला ने अपने महबूब को गैब पर मुतल्ले फरमाया है। कुरान करीम की एक आयत और है, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वमा हुआ अलल गैबि बिदनीन, यानी और ये नबी गैब बताने में बखील नहीं है। अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है कि मेरा नबी गैब बताने में बखील नहीं है। अल्लाह ताला का ये फरमान उसी वक्त सही होगा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म दिया गया हो और हुजूर दूसरों को बताते भी हों, क्योंकि बखील उसे कहते हैं जिसके पास माल हो और वो किसी को देता ना हो। यकीनन उसका मतलब ये है कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब का इल्म जानते भी हैं और दूसरों को भी बताते हैं। कुरान करीम से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल और कमालात साबित हो रहे हैं, लेकिन बाद लोग हुजूर की शान को घटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन उन बदबख्तों और बदनसीबों के घटाने से सरकार की शान घटेगी नहीं बल्कि बढ़ती ही जाएगी। आला हज़रत क्या खूब फरमाते हैं, अकल होती तो खुदा से न लड़ाई लेते, ये घटाएं उसे मंजूर बढ़ाना तेरा काम। वो आयतें जिनसे मालूम होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब नहीं जानते। कुल ला अक़ूलु लकुम इंदी ख़ज़ाइनुल्लाहि वला आलमुल गैबा, तुम फरमा दो कि मैं तुमसे नहीं कहता मेरे पास अल्लाह के ख़ज़ाने हैं, और ना ये कहो कि मैं आपके गैब जान लेता हूँ। कुरान करीम में दूसरे मकाम पर आता है, व इंदहु मफ़ातिहुल गैबि ला यअलमुहा इल्ला हुआ, और उसी के पास हैं कुंजियाँ गैब की, उन्हें वही जानता है। कुरान हकीम की इन दो आयतों से मालूम होता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब नहीं जानते थे। इन आयतों का मतलब यह है कि हुजूर ज़ाती तौर पर गैब नहीं जानते थे। जिन आयत में आया है कि हुजूर इल्म गैब जानते हैं, मतलब यह है कि इल्म गैब अताई तौर पर जानते हैं, यानी अल्लाह ताला के इल्म गैब अता करने से जानते हैं। अल्लाह ताला के अता करने से रसूलों को इल्म गैब आता है। अल्लाह के इल्म गैब और अंबिया कराम के इल्म गैब जानने में फ़र्क है। अल्लाह करीम का इल्म गैब ज़ाती है और गैर मुतनाही है और लामहदूद है, और अंबिया कराम का इल्म गैब अताई है। अल्लाह ताला यानी अल्लाह तबारक व तआला का अता किया हुआ है, और अल्लाह ताला का इल्म गैब कदीम है, अंबिया किराम का इल्म गैब हादिस है। इस वजाहत के बाद भी अगर कोई शख्स न समझे और अहले सुन्नत पर इल्ज़ाम लगाता रहे, ये उसकी बदबख्ती है।
کہتے ہیں کہ مٹ گئے مٹ جاتے ہیں مٹ جائیں گے عادات تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، خود بدلتے نہیں قرآن کو بدل دیتے ہیں، ہوئے کس درجے کے فقیہان حرم بے توفیق۔ احادیث میں علم غیب کا ثبوت۔ خاتون جنت حضرت فاطمہ الزہرا کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تلد فاطمہ ان شاء اللہ غلاما یکون فی حجرکا۔ سرکار مدینہ نے خبر دی کہ فاطمہ الزہرا کے فرزند پیدا ہوگا جو تمہاری پرورش میں ہوگا۔ جو خبر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دی وہ پوری ہوئی، اور حضرت فاطمہ کے ہاں حضرت امام حسین پیدا ہوئے اور حضرت ام فضل کی گود میں دیے گئے۔ دو قبروں والوں کو عذاب قبر۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ سرکار مدینہ کا دو قبروں پر سے گزر ہوا، دونوں کو عذاب قبر ہو رہا تھا۔ فرمایا کہ ان دونوں شخصوں کو عذاب دیا جا رہا ہے، اور کسی دشوار بات میں عذاب نہیں ہو رہا، بلکہ ان میں سے ایک تو پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچتا تھا اور دوسرا چگل خوری کرتا تھا۔ پھر ایک تر شاخ لی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تر شاخ لے کر اس کو آدھا چیر کر دونوں قبروں پر گاڑ دیا، اور فرمایا کہ جب تک یہ ٹکڑے خشک نہ ہوں گے ان دونوں شخصوں سے عذاب میں کمی کی جائے گی۔ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا علم غیب کہ جو کچھ قبر کے اندر ہو رہا ہے آپ کو وہ بھی پتہ ہے، تو پھر یہ لوگ کہتے کیوں ہیں کہ حضور کو علم غیب نہیں تھا؟ اور آگے فرمائیں کہ بہت لوگ اعتراض کرتے ہیں، ان میں سے چند اعتراض میں آپ کو بتاؤں گا۔ اعتراض ہوتا ہے، بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ حدیث شریف میں آتا ہے واللہ ما ادری وانا رسول اللہ ما یفعل بی، یعنی خدا کی قسم میں نہیں جانتا حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں کہ میرے ساتھ کیا کیا جائے گا۔ اس سے معلوم ہوا کہ حضور کو اپنی بھی خبر نہ تھی کہ قیامت میں ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اس جگہ علم کی نفی نہیں ہے بلکہ درایتاً کی نفی ہے۔ یہ ہے کہ میں قیاس سے نہیں جانتا کہ میرے ساتھ کیا ہوگا، معاملہ کیا کیا جائے گا، بلکہ اس کا تعلق وہی ہے الہی سے ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کے بتانے سے جانتا ہوں، میرا علم یقینی ہے، قیاسی نہیں ہے۔ حضور کی شان، حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اولاد آدم کا سردار ہوں، قیامت کے دن لواء الحمد میرے ہاتھ میں ہوگا، تمام لوگ میرے جھنڈے کے نیچے ہوں گے۔ اس سے تو معلوم ہوتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں کہ قیامت کے دن میرے ساتھ کیا ہوگا۔ دوسرا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر جب تہمت لگی حضور پریشان رہے، بغیر وحی آنے کے کچھ نہ بتا سکے، یہ تہمت صحیح ہے یا غلط؟ اگر غیب کا علم ہوتا، کہتے ہیں اگر غیب کا علم ہوتا تو پریشان کیوں ہوتے، اتنے روز تک خاموشی کیوں فرمائی؟ اس کا جواب بھی سن لیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ اس میں بھی نہ بتانا ثابت ہے، نہ کہ نہ جاننا ثابت۔ نہ بتانے سے یہ بات لازم نہیں آتی کہ حضور جانتے بھی نہیں تھے۔ خود اللہ تعالیٰ نے بھی بہت روز تک حضرت عائشہ کی عصمت کی آیات نہ اتاری، تو کیا اللہ تعالیٰ کو بھی خبر نہ تھی؟ اس سے تو یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ اللہ کو بھی خبر نہ تھی، کیونکہ کچھ روز تک آپ نے کوئی آیات نہیں اتاری تھی۔ معاذ اللہ، بلکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا کہ ما علمت علی اہلی الا خیرا، میں اپنی بیوی کی پاک دامنی ہی جانتا ہوں، یعنی میری بیوی پاک دامن ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ علم ہے، وقت سے پہلے اظہار نہیں کیا۔ نبی کی بیوی بد کردار نہیں ہو سکتی، نبی کی بیوی بدکار نہیں ہو سکتی۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات، گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے ہیں اور گندے مرد گندی عورتوں کے لیے ہیں۔ اس گندگی سے مراد زنا کی گندگی ہے، یعنی نبی کی بیوی زانیہ نہیں ہو سکتی، ہاں کافرہ ہو سکتی ہے۔ کفر سخت جرم ہے مگر گھنونی چیز نہیں ہے۔ زنا سے ہر شخص نفرت کرتا ہے، اس لیے نبی کی بیوی کو کبھی خواب میں احتلام نہیں ہوتا۔ الغرض رحمت للعالمین کو علم تھا لیکن اظہار نہیں فرمایا۔ زہر والا گوشت کیوں کھایا؟ پھر سوال ہوتا ہے۔ اسی طرح بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر حضور کو علم تھا تو خیبر میں زہر ملا ہوا گوشت کیوں کھا لیا؟ اگر جانتے ہوئے کھایا تو یہ خودکشی کی کوشش ہے جس سے نبی معصوم ہیں۔ اس کا جواب یہ ہے کہ حضور کو یہ علم تھا کہ اس میں زہر ہے، اور یہ بھی خبر تھی کہ زہر ہم پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے اثر نہ کرے گا، اور یہ بھی خبر تھی کہ اللہ تعالیٰ کی مرضی یہی تھی کہ ہم اسے کھا لیں تاکہ بوقت وفات اس زہر کا اثر لوٹیں اور ہم کو شہادت کی موت عطا کی جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم راضی و رضا تھے۔ یہ بات جعل حق کتاب کے اندر بھی لکھی ہوئی ہے۔ کچھ سنا اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔